बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, ये बात मैं पहले भी बहुत दफ़ा तारीख़ी एक टुकड़ा है वो सुना चुका हूँ। और आजकल अगर हमारे हालात हैं जो मुल्क के अंदर निज़ाम इंसाफ के, निज़ाम सियासत के, वो भी वैसे ही हैं। तातारियों ने जब बगदाद पे हमला करना था तो उससे पहले उन्होंने एक जायज़ा रिपोर्ट ली। तातारियों ने अपने एलची बगदाद में भेजे और ये कहा कि जाएं और आप वहाँ से जाकर रिपोर्ट लेके दें कि क्या सूरत हाल है, वहाँ की जो सिपह सलार हैं, वहाँ की जो सियासत है, वहाँ के जो लीडर हैं, वो किस तरह की प्लानिंग, किस तरह की सोच उनकी है और क्या हम हमला कर सकते हैं या नहीं। तातारियों के एलची बगदाद में आए तो उन्होंने आके सबसे पहले जो उनका सबसे बड़ा जैसे पार्लियामेंट कह लें या निज़ाम था उसमें रिपोर्ट की, तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे उलमाए कराम सारे बैठे हुए हैं और एक बहुत बड़ा जिरगा लगा हुआ है और उसमें ये बहस हो रही है कि कौवा हलाल है या हराम। कुछ उलमाए कराम कह रहे हैं हलाल है, कुछ कह रहे हैं हराम है, कुछ कोई पुरानी अहादीसें सुना रहे हैं या कोई कोई इस तरह से कोई अपनी तारीखी जो चीज़ें हैं अपने अपने दलीलें दलाइल देकर ये बहस कर रहे हैं। तो तातारियों ने रिपोर्ट भेजी कि ये कौवे के हलाल और हराम के मसले में उलझे हुए हैं, लिहाजा आप हमला कर सकते हैं। अगर हम पाकिस्तान के जो मौजूदा सूरत हाल है, हम सियासत की बात से हट के भी अगर बात करें तो जो हमारा निज़ाम इंसाफ है, जो अदलिया है, उसके अंदर अगर हम जाएं तो उसमें स्वाय इसके निकाह, इद्दत, तलाक, अफेयर्स, किसके साथ क्या हो रहा था, किसने किससे तलाक ली, किसका कितना हक महर था, क्यों किसके साथ ताल्लुकात थे, उसने उसको क्या जवाब दिया, इसके अलावा कोई किसी किस्म की केस की समाअत नहीं हो रही। और दूसरी तरफ अगर इससे हट के भी अगर हम बात करें तो हमारी अदलिया के अंदर आजकल जो दरख्वास्तों की भरमार है, जो समाअतों की भरमार है, वो सिर्फ ये है कि इसने यहाँ से मुर्गी चोरी कर ली, इस पे केस करें, इससे इसने मेरी जेब से पैसे निकाल लिए, ये सियासत का अहल नहीं है, ये नाअहल है, या हम बल्ले का निशान छीनना चाहते हैं, ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन सही नहीं है। ये इस तरह की जो वन वे ट्रैफिक चल रही है वो सारी की सारी एक तरह की चल रही है। यहाँ पे जजेस हैं, अदलिया है, ब्यूरोक्रेसी है, मीडिया है, ये सब प्रोजेक्ट कर रहे हैं पाकिस्तान के जो इस वक्त सबसे लाडला निज़ाम इंसाफ के ऊपर हावी है, निज़ाम सियासत के ऊपर हावी है, मियाँ नवाज शरीफ। उनको लेवल प्लेइंग फील्ड ढूंढने के लिए, उनको लेवल प्लेइंग फील्ड देने के लिए पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया गया है। इमरान खान और उसकी जमात से जो खौफ है वो इस कदर है कि एक तरफ अदलिया फैसला सुनाती नहीं है बल्कि उसे समाअत के बाद महफूज कर देती है, और महफूज के बाद पता नहीं वो फिर कहाँ चला जाता है, गुम हो जाता है, और वो अनमहफूज होने के बाद या महफूज होने के बाद जब सुनाया जाता है तो वो भी अजीब व गरीब किस्म का होता है। दूसरा जो पिलर है मीडिया का और पैमरा, बजाय इसके कि वो पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ की बात करे, पाकिस्तान के अंदर अदलो इंसाफ की बात करे, पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त बदनज़मी, बद इखलाकी, करप्शन, झूठ, फराड चल रहा है उसकी बात करे, पैमरा नोटिस जारी करता है कि आप किसी के बड की बात कर सकते हो, आप दरवाजे की आवाज़ यूं आई ये सुना सकते हो, कौन किसके साथ किस हालत में बैठा हुआ था ये आप बात कर सकते हैं। लेकिन आप पाकिस्तान के अंदर जो आइनी हक है अवाम का, जो अवाम की ताकत है, जिसको 90 दिन के अंदर होना है इलेक्शन, उसकी बात आप नहीं कर सकते। इलेक्शन डिले होना है ये बात नहीं कर सकते। इलेक्शन में हमने सारी फेवर लाडले नवाज शरीफ को देनी है ये बात नहीं कर सकते। इमरान खान अगर ये कहता है कि मेरे ऊपर जो केसेस हैं ये जाली हैं, 2 नंबर हैं, इससे मैं साबित कर सकता हूँ, ये बात आप नहीं कर सकते। तो बाकी पीछे बचा क्या, यही बचता है कि कौन किसके साथ कितना अरसा उसका अफेयर रहा, किसकी बीवी किसके साथ भागी, किसका शोर किसके साथ बात कर रहा था। बस इसके अलावा हमारे पास ना इस निज़ाम सियासत में बचा है कुछ और ना निज़ाम इंसाफ में। दूसरी जो हैरत की बात है वो ये है
کہ ہمارا جو نظام انصاف ہے اس کے اندر بڑے بڑے ججز بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے اپنے آپ کو باہر کے ملکوں سے بہت مہنگی ڈگریاں کر کے لے کر آنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ اس بات کو نہیں سوچتے کہ یہ جو شخص ہمارے پاس آیا ہے گواہی دینے، کیا یہ اس اہل ہے؟ کیا اس کے الفاظ اس قابل ہیں؟ کیا اس نے جو درخواست دی ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا، یا فلاں شخص نے مرغی چوری کر دی، فلاں شخص مجھ سے 50 لاکھ لے کے بھاگ گیا، کیا یہ بات سچ ہو سکتی ہے؟ یا ایسے ہی منہ اٹھا کر جو آئے جو درخواست دے دے اور وہ اسے سماعت کرنا شروع کر دے؟ اسی طرح سے باقی جو ادارے ہیں، چاہے اس میں پولیس ہے، بیوروکریسی ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ صرف و صرف عمران خان کا انتخابی نشان بلہ، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن، پاکستان تحریک انصاف کے جو الیکشن لڑنے والے جو لوگ ہیں، ٹکٹ ہولڈر، ان کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے، بلہ چھین لیا گیا تو کیا فرق پڑے گا؟ پی ٹی آئی عمران خان ہے، عمران خان پی ٹی آئی ہے، پاکستان تحریک انصاف صرف اور صرف عمران خان کا نام ہے۔ بلہ چھین لیا گیا تو کیا اس طرح سے جو عمران خان کو شکست دی جا سکتی ہے؟ نہیں۔ پاکستان کا جو باشعور طبقہ ہے اسے پتہ چل جائے گا، وہ ووٹ ہی نہیں ڈالے گا، یا اس کے بدلے میں اگر پاکستان تحریک انصاف کے بلے کی جگہ کسی پتھر کا نشان ہے، وہ پتھر کو مور لگا دے گا۔ کچھ دور دراز کے حلقے جن کو بلیک میل کر کے، جن کی ذہن سازی کر کے، جن کو میڈیا سے دور رکھ کر اگر ان کی برین واشنگ یہ کی گئی ہے کہ یہ بلہ ہے اور اسی کو ووٹ دیں، تو کیا اس طرح سے جمہوریت آ جائے گی؟ آئی پی پی بنانے سے جمہوریت آ جاتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین بنانے سے جمہوریت آ جائے گی؟ میاں نواز شریف کو لاڈلا در لاڈلا کر کے اسے زبردستی جتوا کر، ٹھپے لگا کر، مہریں لگا کر اسے حکومت میں لانے سے جمہوریت آ جائے گی؟ انٹرنیشنل دنیا کو بیوقوف بنانے سے کیا پاکستان کے اندر استحکام آ جائے گا؟ عمران خان کو سائیڈ پہ اس لیے لگانا ہے کہ وہ سچ بولتا ہے، وہ حق کی بات کرتا ہے، وہ پاکستان میں کسی کی بدماشی، کسی ادارے کی جو اس کی مسلط کردہ جو چیزیں ہیں اس کو تسلیم نہیں کرتا۔ کیا اس کو سائیڈ پہ لگانے سے بہتری آ جائے گی؟ بھٹو کو پھانسی دے دی، کیا اس کے بعد پاکستان میں کچھ بہتر ہوا نظام؟ اپنی ہی جگہ سائی ہو رہی ہے۔ لیاقت علی خان کو مار دیا، کیا اس کے بعد ان کو کچھ ملا؟ ایسا نہیں ہے۔ ملک کے اندر جو بربادی، جو تباہی جو اس وقت ہو رہی ہے، یہ صرف جگہ سائی سے ہٹ کر بھی پاکستان کے اندر جو عوام ہے ان کے لیے زندگی اجیرن کرنے کی ہے۔ پاکستان میں اس وقت مہنگائی آسمانوں پہ ہے، بد نظمی آسمانوں پہ ہے، پاکستان میں لا قانونیت کی انتہا ہے، پاکستان کے اندر کسی قسم کا کوئی انصاف نہیں ہے۔ لیکن کہ کیا یہ سب کچھ کب تک چلتا رہے گا؟ عمران خان جیسے پاکستان تحریک انصاف کو یا کسی اور کو کب تک سائڈ پہ لگایا جائے گا؟ کب تک کسی کے پرسنل اس کے بیڈ روم کے اندر کی بات میڈیا کی ہیڈ لائن بنتی رہے گی؟ کب تک کسی عام آدمی کا جو منہ لپیٹ کر آ کر یہ جھوٹی گواہی دے اور اس کی گواہی کو مانا جائے گا؟ یہ طریقے تو اس دور میں ہوتے تھے جب اس دنیا کے اندر پتھر کا زمانہ تھا، جس میں کسی قسم کا کوئی کمیونیکیشن سسٹم نہیں تھا۔ بس ایک جھوٹی بات پھیلا دی کہ چودھری صاحب جس کے پاس 1000 بھینس ہے، اور الزام لگا دیں کہ چودھری صاحب نے فلاں بندے کی بھینس چوری کی، تو یہ بات سچ ثابت ہوتے ہوتے کئی سال لگ جاتے تھے، کیونکہ سینہ بہ سینہ بات جاتی تھی تو وہ چودھری صاحب کہتے تھے کہ میری جو بدنامی ہونی تھی وہ ہو گئی ہے۔ آج کا سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ اپنے آپ کو بہترین تجزیہ کار کہتا ہے، ہر بندہ اپنے آپ کو بہترین باخبر رکھتا ہے، اور اس کے ہوتے ہوئے یہ سب ڈرامے یا یہ جو عجیب قسم کی حرکتیں ہیں یہ کرنا، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ تھنک ٹینک جو اس سارے اسکرپٹ کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے وہ خود اس ملک کا وفادار نہیں ہے، وہ خود اس عوام کا وفادار نہیں ہے۔ وہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی یا آئی پی پی یا پارلیمنٹیرین ٹائپ کی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو ایک مورے کے طور پر استعمال کر کے صرف اور صرف اپنا مفاد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ایک سوال اور بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا انہوں نے اللہ کے آگے کہیں یا کسی قدرت کے آگے جواب نہیں دینا؟
जो इस दुनिया के बुद्धिस्ट हैं, जो जो अल्लाह को नहीं मानते, जो किसी को नहीं मानते, जो सिर्फ और सिर्फ बुत्तू की भी पूजा नहीं करते, वो बुत्तू को भी नहीं मानते। कुछ ऐसे मुल्क जैसे चाइना है, रशिया है, इनके यहाँ ये भी किसी एक निज़ाम से डरते हैं। इनको इनके यहाँ भी ये ख्याल है कि हमने किसी न किसी के आगे हिसाब देना है, जवाबदेह होना है, चाहे उसका नाम अल्लाह रख लें, उसका कुदरत रख दें, उसका क़यामत नाम रख दें, उसका कुछ भी नाम रख दें। वो इंसानों के साथ अच्छाइयाँ करते हैं कि दुनिया में ये चीज़ें, हमारे साथ जो बुराई होती है ये पलट कर वापस आती है। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर बदकिस्मती से जो कुरान और हदीस का दर्स देते हैं, जो कुरान और हदीस पढ़ते हैं, उनको इस चीज़ से कोई गरज नहीं है। वो सिर्फ रट्टा लगा कर ये कहते हैं जी कि अल्लाह है, क़यामत है, अज़ाब होगा, बुराई है, फलान है, लेकिन वो इस पे वो नहीं करते। अब हम इखलाकी लिहाज से कौन सी ऐसी बाकी चीज़ रह गई है जिससे हम और मज़ीद नीचे गिरेंगे और उसके बाद हम ये कहेंगे कि अब हमारी पस्ती आई है। शायद इसके आगे कोई पस्ती नहीं है। जब हम किसी के बेडरूम तक पहुंच जाएं, जब हम किसी के तलाक, इद्दत और निकाह तक पहुंच जाएं, तो उसके बाद फिर कुछ भी नहीं बचता, ना इंसानियत, ना इखलाकियात। इकबाल जंजुआ को इससे पहले कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर करें, इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।